सूरत अल-फुरकान आयत 59 औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश-शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ी और जिसने खालका पैदा किया समावाती आसमानों को वल अर्द और ज़मीन को वमा बैनहुमा और जो इन दोनों के दरमियान फ़ी सित्तति अय्यामिन 6 दिनों में सुम्मस्तवा फिर कायम हुआ अलल अर्शी अर्श पर अर्रहमानु जो रहम करने वाला बढ़कर यानी मैक्सिमम लेवल पर जाकर अनायत करने वाला रहमत करने वाला फसअल तो पूछो बिही इसके मुतालिक खबीरा किसी बाखबर से जिसने बनाया आसमान और ज़मीन और जो कुछ उनके बीच में है 6 दिन में फिर कायम हुआ अर्श पर वो बड़ी रहमत वाला सो पूछ उससे जो इसकी खबर रखता हो। अल्लाह की अज़मत अल्लाह की किबरियाई का जब तक हम कुछ अंदाज़ा देखें, इंसान हर एक के पास अंदाज़े तो होते हैं, सोच तो होती है, जब तक आपके अंदाज़ों में आपकी सोच में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की किबरियाई अल्लाह की अज़मत नहीं आएगी आपका उससे उस लेवल का ताल्लुक़ नहीं बनेगा। क्योंकि इंसान जिससे ज़्यादा मुतासिर होता है उससे असर लेता है, उसकी तरफ ध्यान या उसकी सोच जाती है। अब ये ताल्लुक़ ऐसा हो कि दुनिया में मौजूद सारे ताल्लुकात से ये आला दर्जे पर चला जाए और इसके बारे में आप जितना आगाह होगे उतना आप पर उस चीज़ का असर होगा। अब वो रब अल्लाह वो ज़ात हैं जिसने तख्लीक किया आसमानों को और ज़मीन को और जो कुछ इसके बीच में है, इसके अलावा और जो कुछ भी है सारे का सारा। अब वो ज़ात उसका तयन कर रही है, उसके जो टाइम स्पैन है वो बताया जा रहा है। अब टाइम स्पैन जो बताया जा रहा है वो 6 दिन बताया जा रहा है। अब इस टाइम स्पैन को हम अगर अपने इल्म और आगही के उस तनाजुर में देखेंगे तो हम शायद फंस जाएंगे। अल्लाह ने इससे कहा, क्या फरमाया कुरान से हम कि तुम और फिक्र करो और सोचो। एक आइडिया आ गया, दूसरे एंगल से दूसरी तरफ से देखते रहो, सोचते रहो। ये नहीं है कि इस पर लाइन लगा दीजिए बस ये कंप्लीट हो गया, और सोचो इसके मुतालिक। अच्छा, फिर उससे ताल्लुक़ और मोहब्बत करने वालों से राब्ता रखो, वो कुछ ज़्यादा तुमसे जाने बैठे हो सकते हैं तो उनसे पूछ लो, वो तुम्हें किसी और एंगल की तरफ मुंतकिल कर देंगे तो तुम्हारी सोच का दायरा बढ़ जाएगा। तो अब यहाँ पर देखें, अपने तक नहीं रहना, उस तक फिर अगर कहीं तुम फंस जाओ, रुक जाओ तो फिर पूछ लो जो इसकी खबर रखता हो। यहाँ ये बात यानी आपके इल्म के आपकी आगही को मुसलसल रहना है। ये नहीं है कि आपने एंड कर लिया, एंड नहीं है इसमें, ये एंडलेस सफ़र है। ये एक अमल है जो कि मुसलसल है। अच्छा, वो 6 दिन का यहाँ पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ दिन का या हमारी इस दुनिया में हम दिन का तयन करते हैं सूरज की हरकत से, ज़मीन की हरकत से, कि यह हमारे 24 घंटे का एक दिन बनता है। उसमें रात भी आती है और 24 घंटे का दिन भी, 12 घंटे का, कभी रात बड़ी हो जाती है, कभी दिन बड़ा हो जाता है, लेकिन मेल मिला आकर 24 घंटे का एक स्पैन को हम एक दिन करार देते हैं। इसी तरह हमारा एक महीना, एक हफ्ता है, फिर एक महीना है, एक साल है, एक सदी है। इस तरह हम कुछ रेफरेंस लेकर उसका तयन करते हैं रिलेटिंग टू हम अपनी एनवायरनमेंट के मुताबिक दुनिया की।
اب آپ کو پتہ ہے اس دنیا سے الگ اگر آپ جائیں کسی اور ستارے یا سیارے پر تو اس کا ایک اپنی کیلکولیشن ہوگی، وہاں پر ٹائم سپین جو ہوگا، دن اور رات کا تعین وہ اس سے الگ ہوگا، تو ہر ایک جگہ پر الگ ہے۔ اور جو اللہ کے ہاں اللہ اس میں قرآن میں تذکرہ فرماتے ہیں وہ 1000 سال کا، آپ سمجھ لو کیا دن ہو، جیسے قیامت کا دن 50,000 سال ہماری اس دنیا میں گزرے ہیں، تو وہاں پر وہ سپین، وہ ٹائم سپین گزرے گا۔ اچھا، ٹائم کا ایک گزرنا اور آنا بھی ایک تخلیق ہے، اس کی ایک تخلیق ہے، ایک ودن ریفرنس ہے۔ جب آپ اس ریفرنس سے نکل جاؤ گے، اس ماحول سے نکل جاؤ گے، تو آپ ڈائمینشن سے، اسپیس سے اور ٹائم سے نکل جاؤ گے۔ اچھا، ایک اس کا عجب جہان ہے جہاں نہ اسپیس ہے نہ ٹائم ہے، اللہ اکبر، وہ بھی اس کا ایک جہان ہے۔ تو وہ کیسا کمال جہان ہوگا اس کا۔ اچھا، تو یہ 6 دن تو ناٹ ایگزیکٹلی ہم کہہ سکتے کہ یہ دنیا ہی کے 6 دن ہیں، یا کون سے ستارے یا سیارے یا کون سے اس لیول کے ہیں، اینی ہاؤ 6 ہیں۔ اب آپ یہ نہ مت سمجھیے گا کہ رب کی ذات، جیسے آپ کو چاہیے نا کہ آپ کوئی گھر بناتے ہو یا کوئی کام کرتے ہو تو اتنا ٹائم تو آپ اس کا اسٹیمیٹ لگاتے ہو کہ یہ مٹیریل چاہیے، اتنی لیبر چاہیے اور اتنا ٹائم چاہیے اس کو کمپلیشن کے لیے، کیونکہ وہ آپ کی مجبوری ہے، اتنا ٹائم آپ نے لینا ہی لینا ہے۔ اس میں رات آ جائے گی تو رات کو کام نہیں ہوگا، یا وہ کرنے والے تھک جائیں گے تو بس اتنا ہی ہو سکتا ہے۔ اللہ کے ہاں ایسا مسئلہ نہیں۔ پھر وہ یہ ٹائم کا کیوں بتا رہی ہے وضاحت، یہ سوچنا ہے۔ دیکھیں، ہر ایک چیز کا ایک ٹائم ہے اس دنیا میں، اس فزیکلی میٹر کی دنیا میں ایک ٹائم ایگزسٹ کرتا ہے۔ جب آپ ود ان ٹائم باؤنڈری کے اس تعین میں آ جاتے ہو تو آپ اسے بچ نہیں سکتے، آپ کو اس کا حوالہ ریفرنس دینا پڑتا ہے، کیونکہ ہم اسپیس اور ٹائم کی دنیا میں ہیں، تو اسی لیے اللہ نے ہمیں اس ٹائم کا تعین بتایا ہے۔ دیکھیں، بعض انڈا دیکھیں کتنے دنوں میں انڈے سے چوزا نکلتا ہے، وہ ایک ہے نا، اور بچہ ماں کی پیٹ میں اس کو کتنا عرصہ چاہیے، ویسے وہ ذات اس نے کر کے دکھا دیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تو وہ اس ٹائم، اسپین، اسپیس، اس سارے سسٹم سے الگ کر کے اس نے دکھا دیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ بھی ہے۔ اب آپ یہ نہ کہیے کہ وہ ذات تھک گئی تھی یا کچھ ایسا مسئلہ آ گیا تھا کہ اس کو 6 دن تک وہ ذات لے گئی، وہ سارے معاملات۔ ویسے دیکھو جو اتنی بڑی یونیورس ہے کائنات، ایک کائنات آپ اس کا کچھ فریکشنل پارٹس، اس کے باقی پتہ ہی نہیں ہمیں اس میں کاؤنٹ کرنے کے لیے اربوں سال کی زندگی چاہیے، جس میں ہم صرف کاؤنٹ کریں، ہم کاؤنٹ نہیں کر پائیں گے اس کے بنائی ہوئی یہ اتنے بڑے ستارے اور سیارے اور جو چیزیں اس کے اندر موجود ہیں۔